अस्सलाम वालेकुम। इस छोटी सी वीडियो में हम ये सीखेंगे कि हम किस तरीके से चैट जीपीटी से एआई से ये पूछ सकें कि वो हमें गाइड करे कि हम 1 लाख माहाना कैसे कमा सकते हैं। आमतौर पर ये वो सवाल है जो हम ज़्यादा किसी से नहीं पूछते और शायद शर्माते हैं, झिझक होती है। लेकिन ये एआई ऐसी चीज़ है, ये चैट जीपीटी ऐसी चीज़ है जो कि आपके हर सवाल का जवाब आपको इस तरह से देती है गोया कि कोई इंसान कंप्यूटर के अंदर बैठ के आपसे बात कर रहा है और एहसासात और जज्बात और आपकी मसाइल को समझकर आपको उसी तरह से जवाब देता है जिस तरह से आपका एक दोस्त, आपका हमदर्द आपको दिलासा या आपको हौसला देता है। तो आज की वीडियो भी इसी हवाले से है कि अगर कोई ऐसा शख्स जो अगर कोई ऐसा दोस्त हमारे करीब करीब है जो कि फाइनेंशियली स्ट्रगल कर रहा है, यानी कि वो इतने पैसे नहीं कमा पा रहा या कमा पा रहा है कि जिससे वो अपनी फैमिली को अच्छा लाइफस्टाइल दे सकें या ज़रूरियात ज़िंदगी अच्छे से पूरी हो सके, तो ये चैट जीपीटी या ये जीपीटी उनके लिए है। तो हमारी कोशिश होनी चाहिए कि हम ऐसे लोगों तक इस जीपीटी को पहुंचाएं भी और इसका तरीका भी बताएं कि ये काम कैसे करता है। तो इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि हम कैसे चैट जीपीटी से या इस जीपीटी से जो कि जिसका नाम रेहान अल्लाह वाला एआई है, किस तरीके से पूछ सकते हैं कि वो हमें 1 लाख रुपये माहाना कमाने का तरीका या वो हमें कैसे गाइड करेगा कि हमें 1 लाख माहाना हम कमा सकें। तो चलें शुरू करते हैं। इस जीपीटी को हासिल करने का तरीका ये है कि आप जाएंगे वेबसाइट पे rehanallahwala.com, ठीक है, rehanallahwala.com। जब आप ये वेबसाइट अपने मोबाइल पे लिखेंगे तो आपके सामने इस तरीके से स्क्रीन आएगी और आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, लिखा हुआ है लर्न टू अर्न 1 लाख अ मंथ और उर्दू में लिखा हुआ है कि क्या आप किसी को जानते हैं जो माहाना 1 लाख से कम कमाता है। उन्हें मज़ीद कमाने का तरीका सिखाने के लिए उनके लिए ये एआई इंस्टॉल करें। और फिर यहाँ पे आपको एक बटन नज़र आ रहा है विज़िट जीपीटी। अच्छा, इस जीपीटी को इस्तेमाल करने का शर्त ये है कि आपके फ़ोन में, चाहे आप एंड्रॉयड इस्तेमाल करते हो चाहे आप आईफोन इस्तेमाल करते हो, आपके मोबाइल में चैट जीपीटी इंस्टॉल्ड होना चाहिए। तो आप मेक श्योर कर लें कि जिसको भी आप ये तरीका बता रहे हैं आप उनको ज़रूर चैट जीपीटी उनके फ़ोन में इंस्टॉल करवा दें। तो हमारे फ़ोन में चैट जीपीटी चूँकि इंस्टॉल्ड है तो हम विज़िट जीपीटी पे टैप करेंगे और ये हमें ले जाएगा चैट जीपीटी पे, वो ऐप खोल देगा। ये हमने टैप किया तो ये देखें हमारे सामने चैट जीपीटी आ गया और उसमें रेहान अल्लाह वाला एआई ये जो जीपीटी है ये भी हमारे सामने आ गई है। तो जब हमने इस जीपीटी को देखा तो यहाँ पे हमारे सामने कुछ पहले से सवालात रखे हुए हैं। मिसाल के तौर पर मैं 10,000 रुपये से कम मैं कौन सी माइक्रो फैक्ट्रियाँ शुरू कर सकता हूँ, यानी कि मैं ऐसी कौन सी छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ शुरू कर सकता हूँ अगर मेरे पास 10,000 रुपये से कम पैसे जमा हुए हों। कुछ दोस्त ऐसे भी होते हैं जिनके पास जो सेविंग होती है वो थोड़ी होती है, जैसे 10,000 रुपये या उससे कम। तो उस 10,000 रुपये से के अंदर ऐसी कौन सी छोटी फैक्ट्रियाँ लगाई जा सकती हैं जिससे हम अपने टारगेट को या हम अपने 1 लाख रुपये के टारगेट को अचीव कर सकें। ठीक है, तो एक सवाल ये बना हुआ है। फिर दूसरा सवाल यहाँ पहले से लिखा हुआ है कि मैं अपनी आमदनी को कैसे 2 गुना कर सकता हूँ। अगर आप 50,000 रुपये कमा रहे हैं तो 1 लाख रुपये कैसे कमा सकते हैं, ये सवाल यहाँ पे लिखा हुआ है। मैं माहाना 1 लाख रुपये कैसे कमा सकता हूँ, तो ये 3 सवाल यहाँ पे लिखे हुए हैं। अगर आप इन्हीं सवालों को तलाश करें तो आप सिंपली टैप कर देंगे तो ये चैट जीपीटी जो है आपको बताना शुरू कर देगा। लेकिन अगर आपके पास कोई ऐसा सवाल है जो यहाँ पे लिखा नहीं है तो आप उसको लिख कर और बोल कर जो है उसका जवाब ले सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पे ये जो माइक्रोफोन बना हुआ है छोटा सा, इसको टैप करूँगा और फिर मैं अपना सवाल रखूँगा और फिर देखें चैट जीपीटी या रेहान अल्लाह वाला एआई हमें उसका जवाब कैसे देती है। मैं एक चौकीदार हूँ, मैं ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ और मेरी आमदनी भी 25,000 रुपये से कम है। क्या तुम मुझे बता सकते हो वो तरीके जिस पर अमल करके मैं 1 लाख रुपये माहाना कमा सकता हूँ। अब देखें मैंने जो टैप किया, टैप करके जो कुछ मैंने कहा वो सब यहाँ पे लिखा हुआ आ गया। मैं एक चौकीदार हूँ, ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ और मेरी आमदनी भी 25,000 रुपये से कम है। क्या तुम मुझे बता सकते हो वो तरीके जिस पर अमल करके मैं 1 लाख माहाना कमा सकता हूँ। ठीक है, ये मेरा सवाल मुझे लिखने की ज़रूरत भी पेश नहीं आई, मैंने सिर्फ कहा
اور یہاں پہ چیٹ جی پی ٹی نے لکھ بھی دیا. اب میں اس ایرو پہ ٹیپ کروں گا اور اس طریقے سے میرا سوال چلا جائے گا. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس نے جو کچھ میرا سوال کیا تھا اس کا جواب دینا شروع کر دیا. مثال کے طور پر اس نے کہا وعلیکم السلام، آپ ایک چوکیدار ہیں، یہ جان کر خوشی ہوئی کہ آپ اپنی آمدنی بڑھانے کا ارادہ رکھتے ہیں. اگر آپ 1 لاکھ روپے ماہانہ کمانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے کچھ مختلف ہنر سیکھنا اور نئے مواقع کو سمجھنا ضروری ہوگا. اب کچھ پوائنٹس یا کچھ مشورے دیے ہیں انہوں نے. نمبر 1، چھوٹی فیکٹری یا کاروبار شروع کریں. پاکستان میں کچھ چھوٹے کاروبار 10,000 روپے یا اس سے کم کی سرمایہ کاری سے شروع کیے جا سکتے ہیں. مثلاً موم بتی بنانے کا کاروبار، صابن یا شیمپو بنانا، بچوں کے کھلونے بنانا. ٹھیک ہے، یہ وہ فیکٹریز ہیں جو 10,000 روپے یا اس سے کم میں شروع کی جا سکتی ہیں. دوسرا پوائنٹ، آن لائن کام شروع کریں. فیس بک یا دراز پر سستی چیزیں بیچنا. ٹھیک ہے، تو جس طریقے سے دراز میں بہت سارے دوست جو ہے وہ مختلف آئٹمس بیچ رہے ہیں تو آپ بھی کر سکتے ہیں. فائور یا اپ ورک پر کام. اگر آپ کمپیوٹر کی بنیادی کا کام کر سکتے ہیں، مثال کے طور پر ڈیٹا انٹری، ٹائپنگ یا اس طرح کے چھوٹے پروجیکٹس، تو اس کے ذریعے بھی آپ اپنی آمدنی کو بڑھا سکتے ہیں. یوٹیوب چینل بنائیں یا سوشل میڈیا کا استعمال کریں. اگر آپ کو ویڈیوز بنانے کا شوق ہو تو آپ یوٹیوب چینل بنا کر وہاں معلوماتی یا مزاحیہ ویڈیوز اپلوڈ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے ہنر سیکھیں. اگر آپ کوئی نیا ہنر سیکھنے کے لیے تیار ہیں تو آپ درج ذیل میں سے کسی ایک میں مہارت حاصل کر کے کما سکتے ہیں. مثال کے طور پر الیکٹریشین یا پلمبنگ کر کے، سلائی یا دستکاری کر کے. اور پھر 5واں پوائنٹ ہے رکشہ یا موٹر سائیکل. تو یہ دیکھیں کہ یہ سب چیزیں وہ آپ کو فردر بتا رہا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو عام طور پر ہم میں سے بہت سارے ہمارے دوست ہیں جو نہیں پہنچ پاتے شرم میں یا کانفیڈنس نہ ہونے کی وجہ سے. لیکن چیٹ جی پی ٹی یا ریحان اللہ والا اے آئی کے ذریعے یہ ساری معلومات آپ تک مل رہی ہیں. اور اگر آپ واقعتاً اپنے حالات کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو یہ وہ پوائنٹس ہیں جن پر عمل کر کے ہم اچیو کر سکتے ہیں ہمارا ٹارگیٹ. اسی طریقے سے اگر مجھے بات چیت کرنی ہو اس چیٹ جی پی ٹی سے یا ریحان اے آئی سے بات چیت کرنی ہو تو میں اس ہیڈ فون پر ٹیپ کر دوں گا اور اب یہی سوال دوبارہ رکھوں گا اور اب میری باقاعدہ آواز کے ذریعے بات چیت ہوگی. میں ایک سیکیورٹی گارڈ کی جاب کرتا ہوں اور میری آمدنی بھی 20,000 روپے ہے. کیا آپ مجھے وہ طریقہ بتا سکتی ہیں جس کو سیکھ کر میں 1 لاکھ روپے ماہانہ کما سکوں؟ آپ فکر نہ کریں، بغیر انگریزی یا کمپیوٹر کے بھی آپ اپنی آمدنی بڑھا سکتے ہیں. میں آپ کو چند آسان اور سادہ طریقے بتاتا ہوں جنہیں آپ اپنے روزمرہ کے کام کے ساتھ ساتھ کر سکتے ہیں. سب سے پہلے تو آپ چھوٹے کاروبار یا مائکرو فیکٹری کے بارے میں سوچ سکتے ہیں. مثال کے طور پر چائے کا اسٹال یا ڈھابا. آپ ایک چھوٹا سا چائے کا اسٹال یا ڈھابا لگا سکتے ہیں. یہ کم لاگت سے شروع ہو سکتا ہے اور آپ کے علاقے میں اگر رش ہوتا ہے تو یہ منافع بخش ثابت ہو سکتا ہے. دوستو، دیکھا آپ نے کہ کس طریقے سے آپ ریحان اللہ والا اے آئی کے ذریعے اپنے گول کو اچیو کر سکتے ہیں. وہ جو گول ہے کہ آپ 1 لاکھ ماہانہ کما سکیں. مجھے امید ہے کہ آپ اس ایپ کو زیادہ استعمال کریں گے، روزانہ کی بنا پہ استعمال کریں گے تاکہ آپ اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے قریب ہوتے چلے جائیں. بہت بہت شکریہ. یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے ایسے دوستوں کو، اپنے ایسے جاننے والوں کو شیئر کریں جو اس وقت مالی مشکلات کا شکار ہیں اور انہیں کوئی رہنمائی نہیں حاصل ہو رہی. اور چیٹ جی پی ٹی اور ریحان اللہ والا اے آئی ایسا ٹول ہے جو ان کو ان کے مقصد کے قریب لے جانے میں ان کی مدد کر سکتا ہے. بہت بہت شکریہ.